मैं आपको शाहिद आपको सर्वे जनरल पाकिस्तान ख़ास तौर पे मैं आज खराज तहसीन पेश करना चाहता हूँ, क्योंकि मुझे एक वक्त पे खौफ था कि ये टाइम पे आप नहीं कंप्लीट करेंगे, क्योंकि इसमें बहुत इंटरेस्ट ग्रुप्स हैं जो चाहते ही नहीं कि ये हो। हमारी कई चीज़ें मसलन FBR को बहुत पहले हमें उसको कंप्यूटराइज कर देना चाहिए था सारा सिस्टम, और कब से कोशिश हो रही है, लेकिन वो नहीं होता। उसकी वजह यह है कि कंप्यूटराइज ना करने से इंटरेस्ट ग्रुप्स को इसका बहुत फायदा मिलता है। और यहां पाकिस्तान में जो सबसे बड़े इस वक्त कब्जा ग्रुप बने हुए हैं, ताकतवर लोग जिन्होंने इतना पैसा बना लिया जमीनों पे कब्जे करके, वो ये नहीं चाहते कि इस तरह की एक्सरसाइज हो। तो इसलिए खास तौर पर मैं आपको आज अप्रिशिएट करना चाहता हूं कि मुझे पता है आपको शुरू में कितनी प्रॉब्लम्स आई, और मुझे पता है कि आपको किस शहर में अभी भी प्रॉब्लम्स आ रही हैं, जो डरे हुए हैं कि अगर यहाँ सारा कुछ कैडेस्ट्रल मैपिंग अगर डिजिटाइज होगी तो बड़ी चीज़ें नज़र आएंगी। जिस तरह आपने अभी इस्लामाबाद में देखा कि 300 अरब बल्कि 400 अरब 300 अरब रुपए की उसकी वैल्यू की ज़मीन उसके ऊपर या कब्जा हुआ था या वो अनयूटिलाइज पड़ी थी। और उसके अलावा जो 100 अरब ऑलमोस्ट 1000 एकड़ ज़मीन फॉरेस्ट की, इस्लामाबाद की फॉरेस्ट की ज़मीन, उसके ऊपर कब्जा हुआ। तो ये इससे सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि ट्रांसपेरेंसी आ जाएगी, शफाफियत आ जाएगी। और सबसे बड़ा शफाफियत का ख़तरा उन लोगों को है जो कि शफाफियत ना होने की वजह से पाकिस्तान में उन्होंने इतना पैसा बनाया और ये इतने ताकतवर लोग बन चुके हैं। तो इसकी जो मुझे सबसे बड़ी तो ये खुशी है, क्योंकि यहाँ इतना जुल्म होता है कमज़ोर लोगों के ऊपर, गवर्नमेंट के ऊपर इतना जुल्म होता है। ताकतवर कब्जा ग्रुप एक बार ज़मीन किसी की कब्जा कर लें तो हमारा जो सारा सिस्टम बना हुआ है नामुमकिन है लोगों को अपनी कब्जा छुड़वाने का। और इसमें जो ओवरसीज पाकिस्तानी हैं, जो कि मैं बार बार कहता हूं कि इस मुल्क का सबसे बड़ा असास है, ये अगर हम सही माने में सिर्फ इसी एसेट को यूटिलाइज कर लें तो हमारे मुल्क के कई मसले हल हो जाते हैं। जो सबसे बड़ा मसला इस वक्त कि जो हमारा करंट अकाउंट डेफिसिट है, डॉलर्स ज़्यादा बाहर जाते हैं, कम अंदर आते हैं। अगर हम सिर्फ ओवरसीज पाकिस्तानीज के लिए अपने मुल्क के अंदर इन्वेस्ट करने के लिए वो एनवायरनमेंट बना दें, माहौल बना दें इन्वेस्ट करने के लिए, तो मैं आपको यकीन दिलाता हूँ वो इतना वहाँ पैसा पड़ा हुआ है बाहर, वो बड़े आराम से अगर यहाँ इन्वेस्ट करें तो हमें ये जो प्रॉब्लम्स आते हैं IMF और ये जो डॉलर ऊपर चला जाता है, रुपया नीचे चला जाता है, महंगाई होती है, ये सब उससे कनेक्टेड हैं। और उसकी बहुत बड़ी वजह यह है कि पाकिस्तान में हमने वो रूल ऑफ लॉ नहीं दिया लोगों को जो बाहर से आके इन्वेस्ट करे। और कानून की बालादस्ती होती है तो इन्वेस्टमेंट आती है, जब इंसाफ होता है तो खुशहाली आती है। तो ये उसमें एक बहुत बड़ा कदम है। आज ओवरसीज पाकिस्तानी ज़्यादातर ज़मीन खरीद लेते हैं, पैसा कमाते हैं, बाहर से ज़मीन प्लॉट लिया और फिर अपना घर का सोचते हैं। तो वो भी उनको इत्मीनान नहीं होता कि मैं ज़मीन भी लूँगा और उसके ऊपर कब्जा हो गया या कोई तो मैं कुछ नहीं कर सकूँगा। और होता है सबसे बड़ा प्रॉब्लम ओवरसीज पाकिस्तानी इसका होता है, उनकी ज़मीनों पे कब्जे हो जाते हैं। दूसरी चीज़, अगर आप अदालतों में केसेस देखें तो तकरीबन 50% केसेस ज़मीन के होते हैं, क्योंकि ज़मीन की यही प्रॉब्लम्स होते हैं, मलकियत नहीं होती या निचले रेवेन्यू स्टाफ के साथ मिलकर धांधली हो जाती है। ये जो पुराना शेरशाह सूरी ज़माने का सिस्टम चला आ रहा है, वो लट्ठा का और वो मुसावी, वो सिस्टम ऐसा है कि उसमें बड़े आराम से, अगर मैं ताकतवर हूं, मैं पैसा दूं तो मैं आराम से मैनिपुलेट कर सकता हूं वो सिस्टम। और इसलिए सारे बेचारे अदालतों में केसेस होते हैं, और अमूमन जो मार खाता है वो बेचारा कमज़ोर आदमी है। कई दफ़ा ओवरसीज पाकिस्तानी उनकी आती है कि वो वापस आते हैं या रहते हैं, पता चलता है उनके ऊपर घर पे कब्जा, वापस बाहर गए, वापस आए, घर पे कब्जा हो गया, ज़मीन पे कब्जा हो गया, प्लॉट पे हो गया। तो वो इतना मुश्किल है हमारे सिस्टम में कि हम उनकी मदद कर सकें। तो ये बहुत बड़ा आज कदम उठाया गया, और ये इंशाल्लाह आप देखेंगे
کہ اس سے بالکل ایک چینج آ جائے گا. آن لائن پہ آپ لوگ دیکھ سکیں گے کہ اچھا جی بتائیں اسلام آباد میں پلاٹس ہیں تو ہم آن لائن میں دیکھ لیں گے یہ پلاٹ ہے, پتہ چل جائے گا کہ اس کی ملکیت کون ہے, کس کے پاس ہے. سو یہ بالکل ایک ٹرانسفارمیشنل چیز ہے. اور اسلام آباد, لاہور اور کراچی, یہ 3 بڑے شہر, ان کی جو ساری کیڈسٹرل میپنگ جو ڈیجیٹائز ہو چکے گی وہ انشاءاللہ نومبر میں ہو جائے گی. اور اس کے بعد انشاءاللہ اگلے 6 مہینے میں سارے پاکستان کو ہم کور کر لیں گے. تو یہ جو بہت بڑا ایک ایشو ہے انشاءاللہ یہ ٹرانسپیرنسی کا اور ملکیت کا اور لوگوں کے مسئلے وہ بھی حل ہو جائیں گے. اور پھر ہماری جو اگلا فیز ہے انشاءاللہ اگلے 6-7 مہینے میں, وہ اگلا فیز یہ ہے کہ گھر بیٹھے بیٹھے آن لائن ٹرانسفر کروا سکیں گے. یعنی زمین آپ نے خریدنی ہے, آپ کی ملکیت پتہ ہوگی سب کچھ. اب تو ہمارا وہ جو نادرا ایک سسٹم لے کے آ رہا ہے کہ آپ وہ اپنی موبائل پہ تصویر کھینچ کے تو فنگر پرنٹ لے کے آپ ساری انفارمیشن لے سکتے ہیں. تو یہ تیزی سے پوری ٹیکنالوجی کا استعمال کر کے انشاءاللہ لوگوں کے لیے آسانیاں, عام لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کر دیں گے. اور یہ جو اتنا بڑا کیپٹل ہے ہمارا, یہ جو لوگوں کے پاس ڈیڈ کیپٹل ہے, زمین ڈیڈ کیپٹل ہے پاکستان میں, بینک قرضہ ہی نہیں دیتے اس کے اوپر کیونکہ ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ جناب ملکیت اس کے اوپر, اور خاص طور پہ دیہاتی علاقوں میں. تو یہ ایک ریلیز کر دے گا پاکستان کا پوٹینشل. زمین کی قیمتیں اتنی تیزی سے بڑھی ہیں. ایک وقت تھا کہ یہاں قبضہ گروپ نہیں ہوتے تھے, ایک ٹائم تھا, لیکن زمین اتنی مہنگی ہوتی جا رہی ہے شہروں کے اندر کہ اس لیے بھی بہت ضروری ہے اس چیز کے لیے. قبضہ گروپ کو اگر کوئی چیز ڈیفیٹ کرے گی تو اب وہ یہ انشاءاللہ یہ ٹیکنالوجی کرے گی. دوسری چیز یہ بڑی مجھے خوشی ہوئی کیونکہ دیکھیں ہمارا جو اگلا مسئلہ وہ یہ ہے کہ گلوبل وارمنگ کی وجہ سے جو پاکستان کو خطرہ ہے موسم کی تبدیلی کا, یہ بڑا سیریس خطرہ ہے ہمیں. تو جس کی وجہ سے ہم پوری اب کوشش کر رہے ہیں پاکستان میں کلین اور گرین پاکستان دونوں کنیکٹڈ ہیں. پولوشن کا بھی پاکستان کو میں بہت بڑا مسئلہ ہے, دریا کنٹیمنیٹ کیے ہیں اور یہ اپنی ہوا کو. لیکن دوسرا جو ہم نے درخت تیزی اپنی تباہی کی ہے ملک کے اندر, کبھی ہم نے سوچا ہی نہیں کہ پاکستان وہ ملک ہے جس میں تقریباً دنیا میں وہ ملک ہیں جن میں سب سے کم فارسٹ کور ہے, اور اس کی وجہ ہے کہ ہم نے کبھی سوچا ہی نہیں اس طرف. تو جو اب ہم ریفارسٹریشن کر رہے ہیں پاکستان کی, اس کے اندر بھی یہ بڑی مدد کرے گی کیونکہ سیٹلائٹ امیجنگ سے ہمیں جس طرح ابھی کیڈسٹرل میپنگ سے ہمیں پتہ چلا کہ جو ہم 3 سال سے کوشش کر رہے ہیں فارسٹریشن کی 18 سے لے کے اب تک, تو ہم جو 45 ایکڑ سے صرف ایک ہائی وے کشمیر ہائی وے کے اوپر, سری نگر ہائی وے کے اوپر 45 سے 113 ایکڑ پہ ہمارا جنگل اگ چکا ہے. یعنی 45 سے گروتھ ہو گئی ہے 113 پہ, اور وہ اس لیے کہ اس پہ نظر آ گئی ہمیں, اس کیڈسٹرل میپنگ پہ وہ نظر آ گیا گرین ایریا. تو اسی طرح جب کوئی کٹے گا بھی درخت تو وہ بھی ہمیں نظر آ جائیں گے کہ جب کہیں بھی ہم دیکھیں گے ڈیفارسٹریشن ہے تو وہ بھی ہمیں نظر آ جائے گا اس میپ اس کے اوپر. اور آخر میں یہ بہت ضروری ہے کہ گورنمنٹ کی زمینوں کو ہم بچائیں. ہم نے ابھی دیکھا جتنا ہمارے دور میں 3 سال میں جتنے ہم نے قبضے چھڑوائے ہیں اور جتنے اربوں روپے کی سرکاری زمینوں کے اوپر قبضے, فارسٹ لینڈ کے اوپر قبضے, تو یہ اگر اسلام آباد میں آپ سوچ لیں کہ 300 ارب روپے کی زمین ہمیں پتہ چلا ہے جس کے اوپر قبضے ہوئے ہیں یا ان یوٹیلائزڈ ہیں, ساتھ یہ جو فارسٹ لینڈ کے اوپر 100 ارب 1000 ایکڑ فارسٹ کی زمین کے اوپر قبضہ ہوا ہے. تو سوچیں کہ یہ, اور اگر ہم نیشنل پارک بھی دیکھیں جو مرغلہ کی ہے ادھر بھی کتنے قبضے ہوئے ہیں. تو یہ اب موقع ملے گا ہمیں, ہم اس کو بڑے آرام سے چیک کر سکیں گے, ہم دیکھ سکیں گے میپنگ کے اوپر کہ کدھر کیا ہو رہا ہے, کس طرح کی ہماری یہ جو گرین ایریاز ہیں ان کو کیسے افیکٹ کیا جا رہا ہے. تو میں پھر سے آج آپ کو مبارک دیتا ہوں, خراج تحسین پیش کرتا ہوں, اور مجھے خوشی پاکستانیوں کے لیے ہے کہ ہمارے عام لوگوں کے لیے اب انشاءاللہ یہ آسان ہو جائے گا. یہ جو اتنا مشکل ہوتا تھا زمین کی ٹرانسفر, عذاب ہوتا تھا کہ اب زمین کی ٹرانسفر کرانے کے لیے پھر ادھر پیسے دو ادھر دو, پیسے نہیں ہیں تو وہ زمین آپ کی کم ہو جاتی تھی. تو اب آپ کے لیے لوگوں کی یہ پروٹیکشن ہے اور آسانیاں لوگوں کے لیے پیدا ہوگی اور اس سے ٹرانسپیرنسی بھی آئے گی. شکریہ.
वज़ीर आज़म इमरान खान डिजिटल लैंड मंसूबे की तकरीब से खिताब करे तो उन्होंने कहा कि कब्जा ग्रुप ताकतवर हो चुका है। ताकतवर लोगों ने ज़मीनों पर कब्जा करके पैसा बनाया है। लैंड रिकॉर्ड कंप्यूटराइज होने से शफाफियत आएगी। मुल्क में मौजूद कब्जा ग्रुप नहीं चाहता निज़ाम कंप्यूटराइज हो। कानून की बालादस्ती होते ही तो सरमायाकारी आती है। FBI निज़ाम कंप्यूटराइज करने की कोशिश कर रहे हैं। अहम तरीन खबरें अब एक क्लिक की दूरी पर। आपके पसंदीदा टॉक शोज हों या अहम मुल्की या गैर मुल्की शख्सियात की न्यूज कॉन्फ्रेंसेस, हर लम्हा बाखबर रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube चैनल। मौसम की सूरत हाल हो या खेल के मैदान से खबरें, अपने मोबाइल फोन से मुल्की और बैनुल अक़वामी अहम खबरों तक रसाई के लिए डाउनलोड कीजिए मोबाइल ऐप। बावसूख ज़राए से मुसद्दिका खबरों, तज्ज़ियों और तबसरों से मुस्तफीद होने के लिए विजिट कीजिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी न्यूज वेबसाइट www.arYnews.tv। इन सब के अलावा पाकिस्तान का सबसे बड़ा फेसबुक पेज हो, सबसे बड़ा न्यूज इंस्टाग्राम अकाउंट या फिर ट्विटर, ARY न्यूज पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर।